बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। अमरीका दुनिया की सुपर पावर के अहम तरीन शहर में जो तेल तंसीबात हैं उनको बड़ी तबाही से दो चार कर दिया गया है। एक के बाद एक धमाका बड़ा यानी अरबों डॉलर का नुकसान नाज़रीन अमरीका का हो गया है। ये हमला किस मुल्क ने कहां से किस तरह से किया, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, अमरीका को मुस्लिम ममालिक का इत्तेहाद जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरब, मिस्र और तुर्की की जानिब से दिया गया है बड़ा सरप्राइज। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आज के वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमरीका ने पूरी दुनिया के साथ जो है वो मामलात इस तरह के किए हुए हैं, जैसे जो ईरान है उसके साथ, रशिया के साथ, इसके अलावा जो वेनेज़ुएला है उसके साथ, और बहुत सारे ममालिक में अमरीका ने अपने सींग फंसाए हुए हैं। एक तरफ तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो कोशिश करते हैं, कह रहे हैं जी कि मुझे नोबेल इनाम मिलना चाहिए क्योंकि मैं जंगों को रुकवा रहा हूँ, लेकिन एक तरफ जो है वो जंगें शुरू करवाने का भी बायस बन रहे हैं। क्योंकि कल मैंने आपको बताया कि इन्होंने अपनी जो एटमी आबदोज़ें हैं वो 2 आबदोज़ें इन्होंने भेजी हैं रशिया के पानियों में, और दूसरी जानिब इन्होंने अपना तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा और इसके साथ ही अपने जो बम्बार तैयारे हैं वो कतर एयरबेस के ऊपर भेज दिए ईरान पे हमला करने के लिए। तो नाज़रीन, अभी जो खबर आ रही है वो ये है कि अमरीका के जो अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया उसका अहम तरीन शहर जो लॉस एंजलिस है उसके ऊपर जो है वो एक हमला हुआ है। ये हमला नाज़रीन आम नहीं बल्कि ये हमला जो है वो ऑयल रिफाइनरी के ऊपर हुआ है। ये अमरीका की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी है और नाज़रीन इसके ऊपर हमला बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है, क्योंकि अमरीका जो है वो साइबर सिक्योरिटी के अंदर अरबों डॉलर खर्च करता है हर साल, और ख़ास तौर पे जो इस तरह की जो तनसीबात हैं उनकी सेंसिटिव तनसीबात उसकी हिफाजत के बड़े गैर मामूली इंतजामात होते हैं। रही बात नाज़रीन की ये हमला हुआ कहाँ से, किस अंदाज से हुआ है, तो इस बारे में कोई ड्रोन या मिसाइल या फिर किसी जहाज ने इस पर हमला नहीं किया, बल्कि ये नाज़रीन हमला अंदर से हुआ है। आप सोच रहे होंगे ये अंदर से हमला कैसे हो सकता है, तो नाज़रीन इसमें 2-3 बड़े अहम पॉइंट्स हैं जिनको समझना ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि अमरीका की जो तेल तनसीबात हैं इनको महफूज तरीन, ख़ास तौर पे ये जो तनसीबात हैं इनको महफूज तरीन तनसीबात समझा जाता है, क्योंकि यहाँ से जो सालाना इनकम है वो तकरीबन 15 से 20 अरब डॉलर जो है वो इसको अमरीका को आती है, और यौमिया अगर देखा जाए तो तकरीबन 3 लाख बैरल तेल जो है वो इन तेल तनसीबात जो हैं यहाँ से ऑयल रिफाइनरी से रिफाइन होके मार्केट में जाता है, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना अहम है। और इस की जो आप यूँ कह लें कि इसको बिल्ड करने के लिए इस पर जो सरमाया खर्च हुआ था वो तकरीबन 35 अरब डॉलर का ये ऑयल रिफाइनरी प्रोजेक्ट जो है ये अमेरिका ने मुकम्मल किया था। यानी अभी अगर देखेंगे इसमें अभी नुकसान के हवाले से बताया नहीं गया कि इसमें कितने बड़े पैमाने पे नुकसान हुआ है, लेकिन नाज़रीन ये हमला जो है वो मुमकिन तौर पे साइबर अटैक जो है वो करार दिया जा रहा है। अभी तफसीलात जो है उसकी नहीं आई, लेकिन कुछ आप हालात को देखें तो आपको पता चलेगा कि ईरान की जानिब से मुतअद्दिद मरतबा जो इसराइल है उसके ऊपर भी साइबर अटैक किया गया, और जो ईरान की तेल तनसीबात हैं यहाँ तक इनकी एटमी तनसीबात को साइबर अटैक के ज़रिए इसराइल जो है वो माजी के अंदर निशाना बना चुका है। और ईरान जो है इन्होंने इनकी जो पानी की फैसिलिटीज़ थी उसमें उन्होंने जहर मिला दिया था जो इनको पानी सप्लाई होता है, और वो मतलब उसके केमिकल जो कंपोजिशन है वो ज़्यादा कर दी थी, वो जहर की तरह बन गया था, तो वो भी अटैक जो है वो ईरान की जानिब से किया गया था। अब नाज़रीन चूँकि 2 बड़े हरीफ जो हैं अमरीका के इस वक्त मैदान में, जिसमें चाइना और रशिया है। एक तरफ तो रशिया के ऊपर हमला करने के लिए अमरीका ने अपनी आबदोज़ें भेजी हैं और बताया जा रहा है कि हम सिर्फ एक मैसेज दिया है उनको कि ये जो बार बार आप गैर जिम्मेदाराना किस्म का बयान एटमी हथियारों के हवाले से देते हैं तो हम इसके ऊपर बिल्कुल टॉलरेट नहीं करेंगे, अगर आप मारेंगे मिसाइल तो हम भी मारेंगे। तो नाज़रीन रशियन जो साइबर सिक्योरिटी है, ये साइबर अटैक करने वाले लोग हैं, वो भी बड़ी गैर मामूली सलाहियतों के हामिल है। अब शक जो किया जा रहा है वो नाज़रीन मुमकिन तौर पर ईरान और रशिया के ऊपर किया जा रहा है कि मुमकिन तौर पर इनकी जानिब से ये अटैक्स हो सकते हैं। इस वक्त नाज़रीन 2 मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर ऑयल रिफाइनरी के अंदर आग लगी हुई है।
جس پہ قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ دھماکے 2 ہوئے ہیں، ایک کے بعد ایک دھماکہ ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آگ لگ گئی، اور وہاں پہ اس وقت جو فائر بریگیڈ ہے، فائر فائٹرز ہیں، وہ اس کو بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ حملہ ہو جانا امریکہ کے لیے بڑا دھچکا ہے، کیونکہ امریکہ کل ہی کہہ رہا تھا کہ ابھی اگلے 5 سال تک اگر چائنا ترقی کرتا رہے تو ہمارے لیول پہ وہ پہنچ جائے گا، لیکن ہمیں اس کو روکنا ہے۔ تو ناظرین، اب یوں لگتا ہے کہ امریکہ کی اجارہ داری ٹیکنالوجی اور ان تمام چیزوں کے اوپر ختم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ امریکہ کے اوپر اس نوعیت کا اٹیک ہو جانا آنے والے دنوں کے اندر مزید خطرات جو ہیں وہ امریکہ کے لیے کھڑے ہونے کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت قطر ایئر بیس کے اوپر امریکہ کے بمبار طیاروں کی بڑی تعداد موجود ہے اور ایران پہ حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے، تو ایران جو ہے وہ بھی اپنی تیاریاں کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو ان کی سائبر ٹیم ہے، آپ کو پتہ ہے وہ اس دوران بڑا غیر معمولی کردار ادا کرتی ہیں۔ آپ سائبر کے حوالے سے، سائبر اٹیکس کے حوالے سے اندازہ پاکستان کے اور بھارت کے درمیان ہونے والی جنگ میں لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو ینگ بالکل نوجوان جو ہیکرز ہیں، انہوں نے کس طرح سے بھارت کی جو بجلی کی تنصیبات ہیں ان پہ اٹیک کیا، کس طرح سے انہوں نے ہر چیز ان کی مکمل طور پہ جام کر کے رکھ دی۔ تو اب جنگوں کا جو طریقہ کار ہے یا جنگوں کی نوعیت ہے وہ بدل چکی ہے۔ بڑا دور بیٹھ کر آپ جو ہے وہ کسی کے بینک اکاؤنٹس خالی کر سکتے ہیں، کسی کی ٹیکنالوجی وہاں پہ بیٹھ کے مکمل تباہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دیکھیں جو اسرائیل کی جانب سے اٹیک کیا تھا، ان کے موبائل فونز جو ہیں ان کو بم بنا دیا تھا، حزب اللہ کی جانب سے، حزب اللہ کی جو سربراہان ہیں ان کو مارا گیا۔ تو اسی طرح ایران کے اندر حملے ہوئے۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ اب ماڈرن وارفیئر کے جو ٹولز ہیں وہ استعمال ہوتے ہیں، اس میں کوئی سپر پاور نہیں ہے، کوئی کہیں سے بھی سر اٹھا سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور یہ ہے پاکستان، اس کے بعد سعودی عرب، ترکی اور مصر نے امریکہ کی جانب سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا تھا، جو شرائط 20 نکاتی شرائط جاری کی گئی تھیں جو کہ امینڈڈ تھیں، جس کے اندر ان ممالک کی رائے کو شامل نہیں کیا گیا تھا جو پہلے ان کے ساتھ ڈسکس ہوئی تھی، تو اب ان چاروں ممالک نے اس کو مسترد کر دیا، اس معاہدے کو مسترد کرنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہماری جو شرائط تھیں وہ شامل نہیں کی گئیں، لہٰذا ہم اس کو نہیں مانتے۔ اور دوسری جانب ناظرین جو اس وقت قطر ہے، اس کی جانب سے کہا گیا ہے جی کہ جو حماس ہیں انہوں نے بھی ان شرائط کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ خاص طور پہ انہوں نے جو چیزیں امینڈ کرنے کے لیے کہیں، انہوں نے کہا ایک تو حماس ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جو بڑی اور اہم چیز ہے کہ انٹرنیشنل گارنٹی ہمیں چاہیے کہ ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں، جو ہمارے سربراہان ہیں، ان کو کہیں پر بھی ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا۔ تو ناظرین اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو انہوں نے امینڈ کی ہیں اس کے اندر۔ بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ چلیں ایک بات چیت شروع ہو چکی ہے۔ اب امریکہ ڈیفینیٹلی اس حوالے سے کوئی اپنا رد عمل دے گا، لیکن ابھی تک کوئی اس پہ بات چیت نہیں ہوئی ہے۔ مے بی کہ عنقریب اس پہ کوئی ری ایکشن امریکہ کی جانب سے دیا جائے، لیکن پاکستان نے اصولی طور پہ جو اپنا موقف ہے اس حوالے سے وہ واضح کر دیا ہے کہ اگر فلسطین کی آزاد خود مختار ریاست بن بھی جاتی ہے تو بھی پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ ہمارے پاسپورٹ کے اوپر بڑا واضح اور سخت ترین جملہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اسرائیل کے لیے جو ہے وہ کارآمد نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔